जिस निज़ाम शमसी में हम रह रहे हैं ये ज़िंदगी के लिए मौजूद तरीन जगह है। सोचें अगर सैयारे एक दूसरे के साथ तवाज़ुन बरकरार ना रख पाएं तो क्या होगा, या अगर इन सैयारों को बाहर से कोई फल्की जिस्म आकर हिट करता है और किसी एक सैयारे की महवरी गर्दिश को बदल देता है तो क्या होगा। तैयार हो जाए इन सवालों का जवाब जानने के लिए कि ज़मीन और निज़ाम शमसी को इन दोनों सूरतों में क्या होगा अगर पास से गुजरता कोई सितारा नेपच्यून का महवर तब्दील कर देता है। जानिए इन फल्की अजसाम के मुतालिक जो बहुत तेजी से हमारी जमीन की तरफ बढ़ रहे हैं और अंदाजा लगाएं कि वो किस हद तक तबाही मचा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ जवेरी आदिल और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। मुहक्किकीन निज़ाम शमसी पर तहकीक करते रहते हैं और मुख्तलिफ सूरत हाल को मुख्तलिफ मॉडल्स पर बनाकर जायजा लेते रहते हैं। मसलन कि क्या होगा जब अचानक से किसी सैयारे को इस निज़ाम शमसी से कहीं दूर उड़ा दिया जाएगा और अगर पास से गुजरता कोई बहुत ही बड़ा सितारा निज़ाम शमसी में दाखिल हो जाए। अगर वो बराह रास्त किसी सैयारे के साथ नहीं भी टकराता तो बहुत से मसाइल जो तसव्वुर भी नहीं किए जा सकते पैदा कर देगा। हमारे निज़ाम शमसी में सैयारों की गर्दिश फितरतन इस तरह से रही है कि छोटी सी तब्दीली भी, जैसा कि किसी एक सैयारे के महवर में तब्दीली भी, हैरानकुन और मुख्तलिफ नताइज सामने ला सकती है और ये तबाहकुन भी साबित हो सकते हैं। और हम यहाँ ट्रिलियन हिस्सों के एक हिस्से जितनी तब्दीली की बात कर रहे हैं। इनमें से एक ऐसे ही मजहर का हालिया दिनों में चर्चा रहा है। मुहक्किकीन ने पता चलाया है कि अगर पास से गुजरता कोई सितारा नेपच्यून के करीब आ जाता है और इसका महवर 0.1% तब्दील कर देता है तो इससे इतनी तबाही होगी कि बाकी के तमाम सैयारे आपस में टकरा जाएंगे या फिर दूर खिला में बिखर जाएंगे। कुछ का कहना है कि ऐसा होने के इम्कानात बिल्कुल नहीं है, ताहम कुछ मुहक्किकीन का मानना है कि कायनात में ऐसा अक्सर होता रहता है। निज़ाम शमसी में ऐसा होने के इम्कानात इस वक्त बनते हैं जब मरकरी और जुपिटर महवरी गर्दिश के दौरान सूरज के करीब तरीन होते हैं और दरमियानी फासला एक जैसा होता है। तब दो चीजें हो सकती हैं। पहली कि मरकरी अपने महवर से उड़कर सोलर सिस्टम से बाहर फेंक दिया जाए और जाकर या तो सूरज से टकराए या निज़ाम शमसी के दो अंदरूनी सैयारों विनस और जमीन से टकराए। अब जो चीज मरकरी को सूरज में गिरने से रोकती है वो सैयारे की बेहद तेज रफ्तारी से रोटेशन है जो मुस्तकिल तौर पर सूरज की कशिश शकल के असर को जायल करती रहती है। मुहक्किकीन इस हवाले से मुकम्मल खोज लगाना चाहते हैं कि क्या हो सकता है इस सिमुलेशन को 2000 बार चलाने पर 26 बार सैयारे एक दूसरे से टकराए या बाहरी तरफ वाले सैयारे यूरेनस और नेपच्यून मुकम्मल तौर पर निज़ाम शमसी से बाहर धकेले गए। अब इसका मतलब है कि जमीन भी इन सैयारों के साथ टकरा सकती है और हमारा सैयारा भी सूरज से बहुत दूर खिला में फेंका जा सकता है। ये सूरत हाल क़यामत की सी होगी। अगर मरकरी को जमीन की तरफ फेंका जाता है तो भागने के लिए या छुपने के लिए कोई मौका नहीं बचेगा। मरकरी बड़े से बड़ा होता जाएगा। इसका मतलब है कि बुरी चीजों का आगाज होने लगा है और जब तक मरकरी चांद के महवर तक पहुंचेगा तो ये सब होना शुरू हो जाएगा। मरकरी का कशिश शकल वाला खिंचाव लहरों को 8 से 10 गुना ऊंचा बना देगा। जमीन पर साहिल समंदर पर वाक़े लहरों में शदीद सैलाब आएंगे जो सिर्फ साहिली इलाकों में ही नहीं दूर दराज इलाकों में भी तबाही मचा देंगे। पानी के ये बहुत बड़े पहाड़ ऐसे सुनामी पैदा करेंगे जिन्होंने मार्च 2011 में फुकुशिमा को तबाह किया था। मरकरी के इस असर से 28 घंटे पहले जमीन और मरकरी की कशिश शकल इस टकराव की रफ्तार बढ़ाना शुरू कर देगी। कुछ मॉडल से जाहिर होता है कि मरकरी 60 किलोमीटर फी सेकंड की रफ्तार से आगे बढ़ रहा होगा और बहुत बड़े सुनामी समंदरों में अपना रास्ता बना रहे होंगे। हर तरफ तूफान और बिजली चमक रही होगी और ये सब इतने शदीद होंगे कि हमारे पास इनकी कैटेगरी का कोई स्केल ही नहीं है। ज़लज़ले इतने ताकतवर और शदीद होंगे कि इनके सामने कोई चीज़ भी अपना तवाज़ुन बरकरार नहीं रख पाएगी। अगर तब तक आपने सैयारे से बाहर जाने के लिए कोई सवारी नहीं पकड़ी तो आपका वक्त बहुत तेजी से कम हो रहा होगा। अगर मरकरी इतना ही गर्म हुआ जितना ये अब है तो ज़मीन पर दाखिल होते ही ये समंदरों के साथ जमीन को उबाल कर रख देगा। आपके ऊपर वाले आसमान को मरकरी मुकम्मल तौर पर पुर कर देगा। दोनों सैयारों का एटमॉस्फेयर आपस में कंप्रेस हो जाएगा और शदीद गर्मी की वजह से जमीन पर पाई जाने वाली हर चीज भाप में तब्दील हो जाएगी और बाकी मांदा जमीन पर सिर्फ पिघला हुआ लावा बच जाएगा। दोनों सैयारों के टकराने से बहुत ज्यादा फ्रिक्शन पैदा होगी, इतनी कि दोनों की रोटेशन पहले आहिस्ता होगी और फिर रुक जाएगी। जमीन 1600 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से घूमती है। अगर यह अचानक घूमना बंद कर दे तो इसमें मौजूद हर चीज मशरिक की तरफ उड़ती चली जाएगी। तसव्वुर करें कि लोग, कारें, इमारतें, दरख्त, चट्टानें
اور بہت کچھ سینکڑوں کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے مشرق کی طرف اٹھتا چلا جا رہا ہے۔ اس سب کے بعد تیز چلنے والی ہوائیں جو اب بھی سیارے کی رفتار سے تیز گھوم رہی ہیں زمین کی تہہ کو اسکور کر دیں گی۔ جیسے جیسے مرکری زمین کے قریب آتا جائے گا بہت زیادہ گرم کھربوں ٹن چٹانیں زمین کو ہر سمت سے آ کر لگیں گی اور 20 منٹ سے بھی کم دورانیے میں سارا سیارہ متاثر ہوگا۔ زمین کی بیرونی سطح انگاروں سے بھری ہوگی اور اندرونی سطح پگھل کر باہر نکلنا شروع ہو جائے گی۔ آخر میں زمین تباہ ہو جائے گی اور زمین کے پھٹنے سے ہونے والے دھماکے سے جو پگھلی ہوئی چٹانیں خلا میں دور تک پھیلیں گی وہ کسی اور سیارے سے جا کر ٹکرائیں گی۔ ایک نیا اسٹرائڈ بیلٹ بن جائے گا جو سورج کے گرد دائرہ بنا رہا ہوگا، جس سے اس بات کا بالکل احساس نہیں ہوگا کہ یہاں ایک سیارہ رہا ہے۔ لیکن تب کیا ہوگا اگر مرکری زمین سے نہیں ٹکراتا بلکہ ہمارا سیارہ اپنے محور سے باہر دھکیل دیا جاتا ہے؟ یقیناً کچھ اچھا تو نہیں ہوگا۔ اگر ہمارا سیارہ سورج کے گرد چکر لگانے بند کر دیتا ہے تو ان دو چیزوں میں سے ایک ہوگی، یا تو یہ سورج میں گر جائے گا یا پھر سولر سسٹم سے باہر نکل جائے گا۔ سورج میں گرنے کے لیے زمین کو محض 65 دن لگیں گے، اور اگر ہم سورج سے دور اور نظام شمسی کے محور سے دور خلا میں نکل جاتے ہیں تو زمین تقریباً 6 ماہ میں مکمل طور پر جم جائے گی۔ سمندر برف کی تہہ سے ڈھک جائیں گے اور درجہ حرارت -200 ڈگری تک پہنچ جائے گا۔ کچھ لوگ زمین کی تھرمل انرجی سے مستفید ہوتے ہوئے زیر زمین رہ کر گزارا کر لیں گے اور تب تک سیارہ زمین چھوڑ کر کہیں اور جانے کی منصوبہ بندی کر لیں گے، لیکن دراصل تب جانے کے لیے کوئی اور جگہ موجود ہی نہیں ہوگی، کیونکہ اگر زمین اپنا محور چھوڑتی ہے تو باقی سیارے بھی سورج سے ٹکرا جائیں گے۔ اور ہم یہ بھی نہیں چاہتے کہ دیکھنے والے یہ ماڈلز دیکھ کر ڈر جائیں، کیونکہ ایسا ہونے کے امکانات بہت کم بلکہ ہماری زندگی میں 0 ہے۔ لیکن ایسا بھی نہیں کہا جا سکتا کہ ایسا کبھی ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ خلا سے کچھ بھی ہمارے محور میں آ سکتا ہے، جیسا کہ اوموآما، جس کے بارے میں کچھ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ سیاروں کے ٹکرانے سے بن گیا تھا۔ محققین نے ایک ستارہ شناخت کیا ہے جو ہمارے نظام شمسی کی طرف 52,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے بڑھ رہا ہے اور 64 نوری سال دور ہے۔ اس سیارے کا نام گلیز 710 ہے اور یہ کچھ بہت ہی مختلف کر سکتا ہے۔ ماہر فلکیات کو یہ بھی پتا ہے کہ یہ ستارہ کب زمین کی طرف پہنچے گا۔ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اسے زمین تک پہنچنے میں 1.35 ملین سال لگیں گے۔ فلکیات کے حوالے سے یہ اتنا لمبا وقت نہیں، لیکن انسانوں کے لیے یہ بہت ہے۔ اگر تب تک انسان سیارے پر رہتے ہیں تو امید کر سکتے ہیں کہ وہ انٹرسٹیلر اسپیس میں سفر کرنے میں مہارت حاصل کر لیں گے۔ یہ ستارہ گلیز 710 زمین سے نہیں ٹکرائے گا بلکہ آرٹ کلاؤڈ سے ہو کر ٹنوں کے حساب سے برفانی اور چٹانی کچرا اور کومیٹ ایسٹرائڈز زمین کی طرف دھکیلے گا، لیکن یہ سب اگلے کچھ ملین سال تک نہیں ہونے والا۔ اس سب کا مطلب یہ ہے کہ محققین کے مطابق سیارہ زمین اتنا مستحکم نہیں ہے جتنا اسے پہلے سمجھا جاتا رہا۔ ہم سب جانتے ہیں کہ جوپیٹر نظام شمسی کے اندرونی سیاروں کے لیے ڈھال سا کام کرتا ہے۔ یہ بڑے ایسٹرائڈز اور کومیٹس کو اپنی کشش کی وجہ سے کھینچ لیتا ہے۔ ایسا ہی کچھ ہوا ہوگا جب شو میکر لیوی 9 ٹوٹا اور بڑے بڑے چٹانوں کے ٹکڑے 1994 میں جوپیٹر سے ٹکرائے۔ محققین نے 2 ایسے ماڈلز بنائے ہیں جو نظام شمسی اور سیاروں کی گردش کی موجودہ صورتحال کا نمونہ دکھا سکیں۔ جب دونوں ماڈلز کو فاسٹ فارورڈ کیا گیا تو کچھ پریشان کن معلومات سامنے آئیں، وہ یہ کہ جوپیٹر کی کشش شکل ایک دن مرکری کو اس کے محور سے ہٹا سکتی ہے۔ لہٰذا اب 2 صورتحال سامنے آتی ہیں جن میں مرکری زمین سے ٹکرا سکتا ہے اور ہمارے سیارے کو دور خلا میں پھینکنے کا موجب بن سکتا ہے۔ اس سب کے دوران جو لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ اس سب سے بچنے کے لیے وہ مارس پر چلے جائیں گے، دوبارہ سوچیں، کیونکہ اس غیر مستحکم نظام میں مارس بھی محفوظ نہیں رہے گا۔ ان ماڈلز میں ایک دفعہ مارس کا بھی خلا سے باہر پھینکا جانا نظر آیا ہے، لیکن اچھی خبر یہ ہے کہ فی الحال ہم سب محفوظ ہیں اور مرکری کا اپنے محور سے ہٹنے کا امکان صرف 1% ہے۔ سورج کے سرخ ہونے اور زمین اور مرکری وینس کو اپنے اندر سمونے میں 5 ارب سال ہے۔ تاہم یہ پیشن گوئی کرنا مشکل ہے اس سے پہلے اس دوران کیا ہوگا اگر ان اربوں سالوں میں نیپچون کو کوئی دھکا لگتا ہے یا مرکری اپنا محور جوپیٹر کی وجہ سے کھو دیتا ہے، جو کہ تقریباً 1 ارب سال تک تو ہونے والا نہیں۔ اس دوران بہت کچھ اور بھی ہو سکتا ہے، جیسا کہ جوپیٹر سیارہ اورٹ کلاؤڈ سے بہت بڑی چٹانیں کھینچ لیتا ہے، جس طرح
की चट्टानें 65 मिलियन साल पहले डायनासोर्स के खत्म होने का बाइस बनी। एक बात तो बिल्कुल वाज़ेह है कि अगर इंसान निज़ाम शमसी पर हुकूमत करना चाहता है तो अभी भी बहुत वक्त है कि इंटरस्टेलर सफर पर महारत हासिल कर ले और नई दुनियाएं तलाश कर ले। मुस्तकबिल गैर वाज़ेह है, लेकिन जमीन और सोलर सिस्टम हमेशा ऐसे नहीं रहेंगे। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तख्ती ऑनलाइन को लाइक करें, शेयर करें और इस इल्म को दूसरों तक पहुँचा दें।